अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। हुजूर ख्वाजा गनी नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह से एक बहुत बड़ी खबर निकल कर के सामने आ रही है कि एक वहां पर ऐसी कार पहुंची है कि जिस कार को देखने के बाद तमाम लोग दंग रह गए हैं, और जो उस कार के अंदर से निकला है उसको देखकर लोगों की आंखें खुली की खुली रह गई हैं। आखिर वो कार किसकी कार थी, वो कार कैसी कार थी, उसके अंदर कौन बैठा हुआ था कि जो लोग देखकर चौंक गए हैं, लोग देखकर हैरान हो गए हैं। और इतनी भीड़ में, लाखों की तादाद में जहां पर लोग जमा हैं, वहां पर कार में बैठकर दो लोग आखिर किस तरीके से दरगाह के मेन गेट तक पहुंच जाते हैं और किस तरीके से लोग उनके पीछे लग जाते हैं और क्या मंजर निकल करके सामने आता है और क्या हाल उनका होता है, लोग देखकर दंग रह गए हैं। आखिर वो कार कैसी कार है, उन कार में कौन सवार होकर आया है, कौन उन कार के अंदर बैठा है। तो इस चीज को आप देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि हुजूर ख्वाजा गनी नवाज से अगर आप मोहब्बत करते हैं तो कमेंट सेक्शन में या ख्वाजा गनी नवाज जरूर लिख करके जाएं या मुईन हक मुईन जरूर लिख करके जाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। देखिए, वो कार जैसे ही हुजूर ख्वाजा गनी नवाज की बारगाह में आई, जितने भी लोग अपने कामों में मशगूल थे वो सबकी नजरें उस कार की जानिब दौड़ पड़ी। सब लोगों ने उस कार को घेर लिया, लेकिन जैसे ही कार को देखा और कार की जब खिड़कियां खुलती हैं तो नज़ारा अलग ही रहता है कि उसके अगले दोनों दरवाजों से दो शख्स निकल कर के सामने आते हैं जो कि काली ड्रेस में होते हैं। लोग सोच रहे थे कि आखिर ये कौन लोग हैं, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वो लोग जिस कार से आए उस कार की देखने वाली बात ये थी कि वो पूरी कार गोल्ड से बनी हुई थी, पूरी कार पर सोना लगा हुआ था। उस सोने वाली कार को देखने के साथ ही, उस गोल्डन कार को देखने के साथ ही लोगों की आंखें खुली की खुली रह गई कि आखिर सोने की कार में हुजूर ख्वाजा गनी नवाज की बारगाह में ये कौन लोग आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही वो कार चलती चली गई और मेन गेट के पास में जाकर जैसे ही वो कार रुकना था, लोगों ने चारों तरफ से उस कार को घेर लिया। और जब उसकी खिड़की खुलती है तो जो उसके अंदर से निकलते हैं, कार तो सोने की थी ही, लेकिन उसके अंदर से जो दो आदमी निकले, उन लोगों की उनको देखने के बाद और आंखें फटी की फटी रह गई कि कार सोने की, लेकिन जैसे ही लोग निकले तो वो दोनों लोग इतना सोना पहन रहे थे कि एक साथ लोगों ने किसी इंसान को अब से पहले इतना सोना पहनते हुए नहीं देखा था। कि कम से कम उस सोने की अगर किलो में आप देखो तो वो कई किलो सोना उनके जिस्म पर लदा हुआ था और उसको वो पहने हुए थे। लेकिन आप लोग इस चीज की तरफ ध्यान दें, मैं अभी वीडियो आपके सामने चलाऊंगा, आप पूरा मंजर देखना कि क्या क्या मंजर वहां पर निकल करके सामने आया है। ये आपके सामने क्लिप लगी हुई है, इसको अभी मैं प्ले करूंगा। इसके बारे में आप जान लो कि जैसे ही लोग निकले और निकलने के बाद उसको घेरा तो देखा कि वो दो शख्स निकलकर पूरा गोल्ड वो पहने हुए थे और लोगों ने उनको घेर लिया। पता चला कि कौन लोग हैं, तो वो राजस्थान ही के रहने वाले हैं। और मुस्लिम कम्युनिटी से ही वो लोग ताल्लुक रखने वाले हैं। उनको देखकर लोग दंग रह गए। उन्होंने बताया कि हम हुजूर ख्वाजा गनी नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में आते हैं और इस साल भी आए हैं, और हम जो भी मुराद या मन्नत लेकर के हुजूर ख्वाजा गनी नवाज की बारगाह में अब तक आए, हमारी तमाम मुरादें पूरी होती चली गई। और तुम हमको देख रहे हो कि हमारा जो रहने का तरीका है और हम जो जिस तरीके से हम रहते हैं, ये सब हुजूर ख्वाजा गनी नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु की देन है कि उन्होंने हमको इतना नवाजा है, इतना नवाजा है कि हमने कार भी सोने की तैयारी कराई है और हमारे पास इतना सोना है कि हम उसको पहनकर चलते हैं। हालांकि सोना पहनना ये मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है, लेकिन ये इनकी ऊपर है कि ये इस काम को क्या कर रहे हैं।
یہ کام اگرچہ حرام کام ہے کہ اگر کوئی انسان سونا اپنے جسم پر پہنے، خاص کر یہ چیز خاص ہے مرد کے لیے کہ مرد اگر اپنے جسم پر سونا پہنے تو یہ اس کے لیے بالکل حرام ہے۔ تو اگرچہ انہوں نے حرام کام کیا، اس چیز کی شریعت ان کو اجازت نہیں دیتی، لیکن یہ اپنی اس دھن دولت سے بتانا چاہ رہے ہیں کہ حضور خواجہ غنی نواز سے ہم محبت کرنے والے ہیں، حضور خواجہ غنی نواز نے ہم کو نوازا ہے، تو ہم اس چیز کو اپنے ساتھ لے کر کے چلتے ہیں۔ ہم نے اپنی کار بھی گولڈ ہی سے تیار کرائی ہے اور اتنا سونا ہمارے پاس ہے کہ ہم ان کو پہن کر کے چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے کہ یہ سونا نہ پہنیں، کیونکہ شریعت کے اندر اس کو حرام رکھا گیا ہے۔ لیکن حضور خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جو بھی جاتا ہے، جو بھی ان سے کچھ مانگتا ہے، مراد لے کر کے جاتا ہے، تو چاہے وہ کسی بھی کمیونٹی کا ویکتی ہو، ہر انسان کی مراد کو حضور خواجہ غنی نواز پورا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن دل سے مانگنے کا طریقہ ہونا چاہیے۔ حضور خواجہ غنی نواز کی بارگاہ میں تم پریشانی لے کر کے جاؤ، حضور خواجہ غنی نواز ضرور اس کو پورا کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ ایک بار آزما کر تو دیکھو۔ تم سوچتے ہو کہ کیا حضور خواجہ غنی نواز کو بس کہتے رہتے ہیں کہ ہندوستان کے راجا ہیں، ہندوستان کے راجا ہیں؟ ایک بار آزما کر تو دیکھو، ایک بار جاؤ تو صحیح۔ اگر کسی کے اولاد نہیں ہو رہی تو ایک بار مراد مانگے اور جا کر تو دیکھیں، ان سے ایک بار مانگ کر تو دیکھیں، پھر بتانا کہ حضور خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جو مراد لے کر کے گئے وہ پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی۔ ایک بار آزما کر دیکھو، تب تمہاری سمجھ میں آئے گا کہ واقعی ہاں حضور خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ہندوستان کے راجا ہیں، اور ایسے راجا ہیں کہ جو کوئی ویکتی نہیں دے سکتا تو وہ خواجہ کی بارگاہ سے ہم کو مل جایا کرتا ہے۔ اور یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین ہے۔ حضور خواجہ غنی نواز پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے کہ وہ حضور خواجہ غنی نواز کے صدقے میں لوگوں کو جلدی نوازتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو آپ تمامی حضرات اس چیز کی طرف توجہ دیں اور دیکھیں کہ کس طریقے سے لوگ حضور خواجہ غنی نواز کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہیں اور وہاں پر اس درگاہ پر مندر ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں اور وہاں پر یاچکائیں داخل کر رہے ہیں، سروے کی مانگ کر رہے ہیں۔ تو کس طریقے سے تم کس منہ سے وہاں پر اس طریقے کی الزام بازی کرتے ہوئے نظر آتے ہو؟ کیوں حضور خواجہ غنی نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی جگہ سے ہٹانے کی سوچ رہے ہو؟ تم سے پہلے بہت آئے، کوئی ہٹا نہ سکا، تو تمہاری کیا اوقات ہے؟ اس لیے چاہے وشنو گپتا ہو یا اور بھی جو بھی ہندو سنگٹھن کے لوگ حضور خواجہ غنی نواز کو اپنی جگہ سے ہٹانا چاہ رہے ہیں، وہ چاہے کتنی بھی زور، کتنی بھی طاقت لگا لیں، لیکن ہرگز وہ ان کو اپنی جگہ سے ہٹاتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احباب تک ضرور شیئر کیجئے گا۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔